अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाह। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, मक़सद हयात का ज़ौक़ और शौक़ देखकर अल्लाह ताला ने मेरे दिल में एक और काम को अंजाम देने की जुर्रत जसारत डाली है और हमें बहुत खुशी महसूस हो रही है कि आज हम एक ऐसे सफ़र का आगाज़ कर रहे हैं जो सिर्फ इल्म का सफ़र नहीं बल्कि मारिफत का, अपने रब से जुड़ने का सफ़र है। ये एक ऐसा सफ़र है जो हमें अपने रब से करीब करेगा इंशाअल्लाह। हम सब अल्लाह ताला पर भरोसा करते हैं, ईमान रखते हैं, उसकी इबादत करते हैं, उससे दुआ मांगते हैं और उस पर कहीं ना कहीं तवक्कुल भी करते हैं। लेकिन कभी हमने ये सोचा कि जिस रब को हम हर तकलीफ में, हर सुख और दुख में याद करते हैं, क्या हम उसे उस तरीके से जानते भी हैं, हम उसे पहचानते भी हैं? कुरान में अल्लाह ताला खुद फरमाता है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, यानी अल्लाह के लिए सबसे अच्छे नाम हैं, बस तुम उन्हें उन्हीं नामों के साथ पुकारो। तो अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात का तारुफ अपने मुबारक नामों के ज़रिए कराया। कभी तो वह रहमान बनकर अपनी रहमत दिखाता है, कभी अल-गफूर बनकर गुनाहों को माफ़ करता है और कभी अल-लतीफ़ बनकर अपनी पोशीदा मेहरबानियों का भी एहसास दिलाता है। कभी अल-हकीम बनकर हमें यकीन देता है कि उसका हर फैसला हिकमत पर मबनी है। हमारी ज़िंदगी के बहुत से ऐसे मसाइल हैं, मसाइल की बुनियाद ये है कि हम अल्लाह को उस तरह से नहीं पहचानते, उस तरीके से नहीं जानते जैसा जानने का हक़ है। तो जब बंदा अल्लाह को पहचान लेगा, उससे जान लेगा, तो उसके दिल से मायूसी निकल जाएगी, दुआओं में यकीन होगा और इबादत में लज्जत आएगी इंशाअल्लाह, और ज़िंदगी का हर मोड़ आसान लगने लगता है। इसीलिए इसीलिए हम इस सिलसिले में अल्लाह ताला के मुबारक नामों को समझेंगे और हर नाम का माना जानेंगे, कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसका पैगाम समझेंगे और ये भी देखेंगे कि उस नाम का हमारी ज़िंदगी में, हमारी रोज़मर्रा के कामकाज में उस नाम का किस तरीके से ताल्लुक़ है। अल्लाह ताला हमें अपनी सही मार्फत फरमाए, क्योंकि जिसने अल्लाह को पहचान लिया उसने बहुत बड़ी और असल दौलत पा ली। तो हमें याद रखना चाहिए कि इंसान की फितरत का असल मकसद अल्लाह की सिफ़ात को अपनी ज़िंदगी में जितना मुमकिन हो अपनाना है। जब हम अस्माउल हुस्ना को देखते हैं, उस पर गौर व फ़िक्र करते हैं, तो हमें मालूम होता है कि अल्लाह अर्रहमान है, अर्रहीम है, अलवदूद है, यानी निहायत मेहरबान, रहम करने वाला और मोहब्बत करने वाला। जब बंदा अल्लाह के इन प्यारे नामों को समझता है तो उसके अंदर भी क्या होता है? रहमत, मोहब्बत, आफ़ू दरगुज़र और खैर ख्वाही पैदा होती है और उसकी ज़िंदगी में अफ़वत की जहांगीरी और मोहब्बत की फरामानी नज़र आती है। वो लोगों को जोड़ने वाला बनता है, तोड़ने वाला नहीं। दिलों को जीतने वाला बनता है, दुखाने वाला नहीं। शायद तभी इकबाल साहब कह गए कि यही मकसद फितरत है, यही रमज़े मुसलमानी, अख़वत की जहांगीरी, मोहब्बत की फरामानी। यानी हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत और उसकी मखलूक की मोहब्बत इतनी ज़्यादा हो कि वो हर जगह खैर, रहम और नरमी बांटे। और एक बहुत अहम बात कि अस्माउल हुस्ना का इल्म गोया सिर्फ ज़बान से याद कर लेने का नाम नहीं। याद कर लेना अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ रट्टू तोते के तरीके से अगर हम नाम को भी रट लेंगे और उसकी सिफ़ात को नहीं पहचानेंगे, उसके उसके नूर को नहीं समझेंगे, उसकी गहराई को नहीं समझेंगे, तो फिर हमारे अपने अंदर तब्दीली नामुमकिन है।
تو ان ناموں کے نور کو اپنے اخلاق اور کردار میں اتارنے کا نام کیا ہے؟ پھر ہم اس کا حق ادا کریں گے کہ ہم نے اسماء الحسنہ کو سمجھا، اور یہ نور جب دل میں اتر جاتا ہے تو ایسی محبت پھیلتی ہے کہ نفرتیں مٹنے لگتی ہیں اور انسان اللہ کی رضا کے قریب ہو جاتا ہے۔ قرآن کہتا ہے قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوِ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيَّمَا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، کہہ دیجئے اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر، جس نام سے بھی پکارو اسی کے لیے سب سے اچھے نام ہے۔ طٰہٰ میں بھی اللہ تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ میں کہا کہ اللہ لا الہ الا هو الاسماء الحسنى، اللہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور اسی کے لیے سب سے بہترین نام ہے۔ آئیے اللہ تعالیٰ کے مبارک ناموں کے اس نورانی سفر کا آغاز کریں اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے ناموں کو سمجھنے کی کوشش کریں انشاءاللہ۔ اور جو سب سے پہلے نام پر ہم غور و فکر کریں گے وہ ہے الرحمن، اور یہ نام اللہ تعالیٰ کا اس میں مبارک ہے۔ اور آج کے آڈیو کا اختتام یہ کہ اقبال صاحب کا یہ شعر کہ تو غنی از ہر دو عالم من فقیر، روز محشر عذ رہائی من پذیر، یعنی تو دونوں جہاں سے بے نیاز ہے اور میں تیرا محتاج بندہ ہوں، قیامت کے دن میری خطاؤں کو معاف فرما دیجو، یعنی اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور اپنے بندگی کا اقرار۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی آڈیو میں ہم بات کریں گے اس رحمان کی جو ہماری ٹوٹن پر امید بندھاتا ہے، غم سے تسلی دیتا ہے اور ہر کمزوری میں ہمارا سہارا بن جاتا ہے۔ ہم جب اپنی زندگی پر نظر ڈالیں گے تو پائیں گے کہ جب بچہ جو ہے ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، نہ وہ اپنا رزق کما پاتا ہے نہ اپنی حفاظت کر پاتا ہے، لیکن اللہ نے ماں کے دل میں اس کے لیے محبت پیدا کر دی نا، اللہ نے، کیونکہ وہ سارا کام انڈائریکٹلی ماں کے فارم میں ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ کیسے کیا، اس کی ماں کے دل میں اس بچے کے لیے محبت پیدا کر دی۔ یہ ہے رحمان کی رحمت۔ جب ہم سو جاتے ہیں تو ہم اپنے دل کی دھڑکن تک کا ہمیں ہوش نہیں ہوتا، پھر بھی ہم سانس کا نظام دیکھتے ہیں کہ چل رہا ہوتا ہے۔ یہ ہے رحمان کی رحمت۔ جب ہم گناہ کر کے لوٹتے ہیں اور اللہ ہمیں توبہ کا موقع دیتا ہے تو یہ ہے رحمان کی رحمت۔ جب مشکل کے بعد آسانی آتی ہے، جب آنسوؤں کے بعد مسکراہٹ آتی ہے، جب اندھیروں کے بعد روشنی آتی ہے، یہ سب رحمان کی رحمت کے جلوے ہیں۔ کسی بزرگ نے کہا تھا کہ انسان اللہ کی نعمتوں کو گننے لگے تو عمر ختم ہو جائے لیکن اور نعمتیں جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے۔ تو خواتین و محترم حضرات، کبھی کبھی ہم صرف ان چیزوں کو دیکھتے ہیں جو ہمارے پاس نہیں ہوتی، اور ان انگنت نعمتوں کو ہم بھول جاتے ہیں، درگزر کر جاتے ہیں جو اللہ نے ہمیں عطا کر رکھی ہے۔ تو رحمان کا تقاضا یہ ہے کہ بندہ شکوہ سے زیادہ شکر کرنے والا بن جائے۔ مزید گفتگو، مزید غور و فکر انشاءاللہ تعالی اگلے آڈیو میں الرحمن سے شروع ہوگی بات، اور ہر ایک سیریز میں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے ایک نام پر ہم لوگ غور و فکر کریں گے، اسے سمجھیں گے اور اسے اپنے کردار میں ڈھالنے کی کوشش کریں گے، تبھی انشاءاللہ تعالی ہمیں اس اسماء الحسنہ کا فائدہ ملے گا۔ اور آپ سے بہت گزارش ہے کہ اس کو شوق سے سنیے، سمجھیے اور اپنے پیاروں، اپنے جو بھی نیئر ڈیئر ہیں ان کو شیئر بھی کیجیے، اور ہم سب اس سے انشاءاللہ تعالی فائدہ اٹھائیں گے۔ باقی باتیں انشاءاللہ تعالی اگلی آڈیو میں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔